बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 2 जुलाई है। पाकिस्तान की सूरत हाल जी, IMF की डील साइन होने के बाद अब यही बातें हो रही हैं कि जी अब पाकिस्तान जो है वो डिफ़ॉल्ट नहीं होगा। पाकिस्तान के जो कुछ बड़े माहिर माशियात हैं वो तो ये कह रहे हैं कि जी पाकिस्तान पे अब डिफ़ॉल्ट के जो ख़तरात मंडरा रहे थे वो अब जो है काफ़ी हद तक कम हो गए हैं। अब इसकी वजह से डॉलर में भी कमी आएगी। 5, 10, 15 रुपए जो है वो डॉलर का रेट जो है वो भी गिरेगा और महंगाई की शरह में भी जो है कमी आएगी। अब ये तो आने वाले जो दिन हैं उनमें पता चलेगा कि महंगाई की शरह में कितनी कमी आएगी, लेकिन पेट्रोल की जो प्राइसेस हैं उनको तो नहीं बढ़ाया गया, लेकिन डीजल की प्राइसेस और टैक्सेस की मद में जो है मजीद इजाफा किया गया। अब ये तो आने वाले दिन जो है उनमें पता चलेगा कि क्या होता है। मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की जो अहम मुलाकातें हुई हैं जरदारी साहब और नवाज शरीफ साहब की दुबई में, वो अब तकरीबन जो है ख़त्म हो चुकी हैं कल से। अब उन तमाम मीटिंग्स में क्या क्या जो है फ़ाइनल हुआ है वो आज कुछ आपके सामने रखेंगे अपडेट्स। इमरान खान साहब के हवाले से कुछ बड़ी अहम अपडेट्स हैं। इमरान खान साहब, जैसे कि हमने आपको कहा था कि ईद के बाद जो है मामलात बड़ी तेज़ी से आगे बढ़ेंगे। इमरान खान साहब के लिए जो दिन हैं वो काफ़ी सख्त होने जा रहे हैं। अब कुछ अहम अपडेट्स हैं इमरान खान साहब के हवाले से। कुछ लोग, कुछ पार्टी के बड़े सीनियर रहनुमा जो हैं उनके हवाले से ये बातें हो रही हैं कि जी वो वादा माफ गवाह बन सकते हैं। वो अपडेट्स भी आपके सामने रखेंगे। IMF ने जो पाकिस्तान को कर्जा दिया है, पहले पाकिस्तान जो है वो 5वें नंबर पर था दुनिया में सबसे ज़्यादा कर्जा लेने वाला IMF से। अब पाकिस्तान जो है वो चौथे नंबर के ऊपर आ गया है, जिन्होंने पिछले 1 साल में सबसे ज़्यादा जो है वो IMF से कर्जा लिया है। वो डिटेल्स भी आपके सामने रखेंगे। ये भी एक नई खबर आई है पाकिस्तान के हवाले से। कौन से मुल्क ऐसे हैं जिन्होंने पाकिस्तान से भी ज़्यादा कर्जा लिया है पिछले 1 साल में, वो भी आपके सामने रखेंगे। और अब IMF से हमारे वज़ीर-ए-आज़म साहब कह रहे हैं कि जी उम्मीद करते हैं और कोशिश पूरी करेंगे कि ये हमारा आखिरी प्रोग्राम हो और इसके बाद हम IMF से जान छुड़वा लें। तो क्या IMF से जान छूट जाएगी पाकिस्तान की? ये भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें, ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहें और ये जो हमारा ताल्लुक़ है ऐसे ही जुड़ा रहे। सबसे पहले जी आपके सामने रख देते हैं कि ये जो मीटिंग्स हुई हैं दुबई में नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की, और बड़ी वो देर बाद जो है नवाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की मुलाकात हुई है। और नवाज शरीफ साहब ने तो जरदारी साहब का जैसे वो हग करते हुए बोसा लेते हैं वो भी लिया है, और इनके मामलात काफ़ी ख़राब हो गए थे। ख़ास तौर पर जरदारी साहब ने जब वो तकरीर की थी नवाज शरीफ साहब के दौर में कि जी हमें तंग ना किया जाए और वरना हम आपकी ईंट से ईंट बजा देंगे, आपने 3 साल रहना है और आपने चले जाना है, हमने हमेशा यहाँ रहना है। तो वो भी जो है नवाज शरीफ साहब ने ही जो है इनको पंप किया था जरदारी साहब को, और बेसिकली नवाज शरीफ साहब ने जरदारी साहब का यूज़ किया था और उसके बाद जरदारी साहब से बिल्कुल पीछे हट गए थे और जरदारी साहब को दुबई में जाकर रहना पड़ा था। काफ़ी अरसे बाद, जनरल आहिर शरीफ साहब के जाने के बाद जरदारी साहब जो हैं वो पाकिस्तान वापस आए थे। तो उसके बाद फिर बहुत सारे मामलात इनके ख़राब होते गए और मज़ीद से मज़ीद मामला जो है ख़राब होते गए। अब बड़े अरसे बाद जो है नवाज शरीफ साहब की जरदारी साहब से मुलाकात हुई है तो काफ़ी बोसोकनार हुए हैं, और अब जो मामलात तय हुए हैं उसमें जी निगरान सेटअप के ऊपर भी बातचीत इनकी कंप्लीट हो गई है, और जो पावर शेयरिंग फार्मूला है उसके ऊपर भी इत्तफाक हो गया है। और ये भी इत्तफाक हुआ है कि जी हम दोनों जो जमातें हैं, बड़ी जमातें पीपल्स पार्टी और नून लीग, ये मिलकर ही जो है इलेक्शन लड़ेंगे और बाद में जो है ये फैसला कर लिया जाएगा कि किसको कितनी जो है पावर देनी है, किसने कौन सी जो है वजारत लेनी है। जैसे कि अभी चल रहा है, अभी उनके पास वजारत खारजा है, फिर उन्होंने अभी PCB के चेयरमैन भी अपने लगवा ली पीपल्स पार्टी ने। तो बाद में जो है जनरल इलेक्शन होने के बाद जो है वो पावर शेयरिंग के ऊपर भी बात कर ली जाएगी, लेकिन दोनों जमातों ने मिलकर इलेक्शन लड़ने का फैसला कर लिया है। और एक जो बड़ी अहम पेशरफ्त है वो ये है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो 14 अगस्त तक उनके आने का जो है प्लान अभी तक इनके मुताबिक, हुकूमत के मुताबिक फ़ाइनल कर लिया है, क्योंकि जो वज़ीर कानून साहब थे वो भी इन मुलाकातों में शामिल थे दुबई में, और उन्होंने बताया कि जी पार्लियामेंट से कानून तो पास हो गया है, आपकी नाअहली जो हुई यातायात वो कानून तो पास हो गया है, तो ज़्यादा से ज़्यादा भी टाइम लगा तो 14 अगस्त तक जो है, जो कि इनके PMLN की तरफ से ये डिसाइड किया गया कि नवाज शरीफ साहब को 14 अगस्त को बुलाया जाए, आज़ादी का भी एक रंग दिया जाएगा और एक प्रॉपर प्लानिंग के तहत जो है वो नवाज शरीफ साहब को वापस लाया जाएगा। तो 14 अगस्त तक जो है नवाज शरीफ साहब के वापस लाने की सेटिंग्स इनके मुताबिक इन्होंने कर ली हैं और नवाज शरीफ साहब 14 अगस्त तक वापस आ जाएंगे। बाकी रह गया इलेक्शन की बात, तो जरदारी साहब और इनके मुख्तलिफ जो रहनुमा है, सियासी रहनुमा पीपल्स पार्टी के, वो ये 12 ऐलान कर चुके हैं कि जी इलेक्शन जो है वो अक्टूबर में ही होंगे। अगस्त में असम्बलियों की मुद्दत ख़त्म हो रही है तो इलेक्शन अपने वक्त पर होंगे, लेकिन अभी नवाज शरीफ साहब और PMLN जो है वो ये नहीं चाहती है कि इलेक्शन अभी हो जाए। वो कह रहे हैं कि थोड़ा सा और डिले हो जाए, लेकिन
ابھی جو ہے ہماری جو سیٹنگ ہے وہ تمام تر کمپلیٹ نہیں ہوئی ہیں. نواز شریف صاحب واپس آئیں گے، پھر وہ جو ہے پارٹی کی میٹنگز بھی کریں گے اور پھر اپنے الیکشن کی کمپین بھی کریں گے، تو ان کو ٹائم چاہیے، تو وہ ٹائم ان کو نہیں مل پائے گا. تو وہ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ الیکشن ابھی اگر تھوڑا سا اور پوسٹ پون ہو جائیں. لیکن پیپلز پارٹی جو ہے وہ بزد ہے اور وہ کہہ رہے ہیں کہ جی الیکشن جو ہے وقت کے اوپر ہی ہونے چاہیے، اور الیکشن وقت پر ہی ہوں گے، اور اگر نہیں ہوں گے تو پھر نیا سیٹ اپ بھی آ جائے گا اور اس کے اوپر بھی کام چل رہا ہے. عمران خان صاحب کو جی نااہل کروانے کے لیے تمام تر زور اور پریشر جو ہے وہ ڈالا جا رہا ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو وعدے کیے گئے تھے عمران خان کو نااہل کرنے کے وہ پورے کیے جائیں. اور کن لوگوں نے، کچھ بڑے جو لوگ ہیں پاکستان میں جی، جو پاکستان کے کرتا دھرتا ہیں، سیاسی رہنما بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ مقتدر حلقوں میں بھی بڑے بڑے لوگ ہیں جنہوں نے یہ سارا سیٹ اپ جو ہے وہ کیا، اور وہ ان کے ساتھ اب یہ بات چیت چلی ہے کہ جی عمران خان صاحب کو نااہل کر دیا جائے اور اپنے جو وعدے ہیں وہ پورے کیے جائیں. تو عمران خان صاحب کے خلاف فوجی عدالتوں میں مقدمہ چلانے کی جو ہے بھرپور کوشش کی جائے گی اب یہ جو آنے والے دن ہیں. اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ عمران خان صاحب کی جماعت کے کچھ بڑے جو رہنما ہیں جن کا کے پی کے سے تعلق ہے، یا ادھر ادھر سے جو بڑے سیاسی رہنما بچے ہیں، ان میں سے کوئی ایک آدھا جو ہے وعدہ معاف گواہ بھی بن جائے، اور ان کی گواہی ڈال کر پھر عمران خان صاحب کو آرمی ایکٹ کے تحت مقدمے چلائے جائیں گے. کیونکہ اور جتنے بھی ابھی تک مقدمے بنے ہیں اس میں کسی میں بھی عمران خان صاحب جو ہیں وہ نااہل بھی نہیں ہوں گے، اور نہ ہی ان کو سزا ہوگی، کیونکہ نہ تو انہوں نے کوئی ایسی بڑی کرپشن کی ہیں. باقی وہ القادری ٹرسٹ والا کیس ہے، وہ ٹرسٹی ہیں اس زمین کے، اس میں بھی یہ جو ہے ان کو نہیں نااہل کر پائیں گے. توشہ خانہ والا بھی بڑا زور ڈالا لیکن اس میں بھی کچھ نہیں ملا. تو اب واحد یہی 9 مئی کے جو واقعات ہیں اسی اس میں ڈال کر جو ہے آرمی ایکٹ کے تحت مقدمہ چلانے کی کوشش جو ہے وہ کی جائے گی. اور ابھی تک یہی پلان ہے کہ عمران خان کو اس الیکشن میں جو ہے ان کی جماعت کو باقاعدہ نہیں لڑنے دیا جائے گا یہ الیکشن. اور یہ تمام تر سیٹنگز جو ہیں ابھی تک کی گئی ہیں. دبئی میں بھی یہی ملاقاتوں میں بات ہوئی کہ جی عمران خان تو اس الیکشن میں ہوں گے نہیں، تو ہم دونوں ہی پارٹیاں ہوں گی، پاور شیئرنگ بھی کر لیں گے، آرام سے بیٹھ کے حلوہ کھائیں گے. تو ابھی تک یہ پورے اس نظام کی جو پلاننگ ہے وہ یہی ہے کہ عمران خان باہر ہو جائے گا، اس کی جماعت بھی کالعدم ہو جائے گی. جماعت نہ بھی کالعدم ہو تو پیچھے جماعت میں بچا ہی کون ہے؟ عمران خان کو اگر نااہل کر دیا جائے گا یا ان کو جیل میں ڈال دیا جائے گا تو پھر عمران خان جب نہیں ہوں گے تو ہم ہی ہوں گے، جیسے مرضی جو ہے ہم حصے ڈال لیں گے. تو یہ ابھی تک جو ہے پلاننگ چل رہی ہے. اور 9 مئی کے واقعات کی جو عدالتی کارروائی ہے اس کو بھی روکنے کی تمام تر کوششیں جو ہیں وہ کی جا رہی ہیں، اور عدالتوں میں بھی یہ معاملات نہیں جانے چاہیے. تو اب آپ خود بہتر جانتے ہیں کہ 9 مئی کے جو واقعات ہیں وہ ان میں کیا سچائی تھی، کون کون لوگ ان کے پیچھے تھے، اور جن جن لوگوں نے وہ کیا ان سب کو سزائیں ملنی چاہیے. اس کی بیسکلی جو 9 مئی کے واقعات ہیں نا جی، ان کی بالکل ایک صاف شفاف جو ہے وہ انکوائری ہونی چاہیے، جوڈیشل کمیشن بننا چاہیے کریڈیبل لوگوں کے اوپر، تاکہ پوری پاکستانی قوم کے سامنے آ سکے کہ کون لوگ تھے، کون کون سے کردار تھے، کن کن لوگوں کی نااہلی تھی، اور تمام ان لوگوں کے خلاف جو کارروائی ہونی چاہیے تاکہ دوبارہ سے ایسا کوئی بھی نہ کر سکے. اور جو پیچھے پردے کے پیچھے چھپ کے لوگ بیٹھے ہوئے تھے جو چاہ رہے تھے کہ یہ سب کچھ ہو جائے، اور جنہوں نے جلتی کے اوپر تیل ڈالنے کا کام کیا، ان لوگوں کو بھی جو ہے سزائیں دینی چاہیے اور عبرت کا نشان بنانا چاہیے، تاکہ وہ لوگ جو فائدہ اٹھا کر بیٹھے ہیں اور بڑے خوش ہیں اس ٹائم کہ سارا ملبہ جو ہے وہ پی ٹی آئی کے اوپر گر رہا ہے، تو ان لوگوں کو بھی سزا ملنی چاہیے تاکہ آئندہ کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے. آئی ایم ایف نے جی اس ٹائم ایک رپورٹ جاری کی ہے، انہوں نے بتایا کہ آئندہ 9 ماہ میں مزید $3 ارب کے قرضوں کی وصولی کے بعد پاکستان دنیا میں آئی ایم ایف سے قرض لینے والا چوتھا بڑا ملک بن گیا ہے. 31 مارچ 2023 کو ہم 5واں بڑا ملک تھے، اور اب جو یہ قرض ملا ہے $3 ارب کا منظوری ہوئی ہے، اسٹاف لیول معاہدہ ہوا ہے، اس کے بعد ہم چوتھا بڑا ملک بن گئے ہیں. ارجنٹائن $46 ارب کے ساتھ پہلے نمبر کے اوپر ہے، مصر $18 ارب کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے، یوکرین $12.2 ارب کے ساتھ تیسرے نمبر پر ہے، وہاں تو جنگ بھی لگی ہوئی ہے اور ان کا تو بنتا بھی ہے. پاکستان $10.4 ارب کے ساتھ چوتھے نمبر کے اوپر پہنچ گیا ہے. 31 مارچ 2023 کے اعداد و شمار کے مطابق آئی ایم ایف نے دنیا کی معیشت کو متوازن رکھنے اور کمزور معیشتوں کو سہارا دینے کے لیے اب تک $155 ارب کے قرضے جاری کیے ہیں، اور آئی ایم ایف کے 93 رکن ملکوں میں سے 10 سر فہرست ممالک میں بشمول پاکستان آئی ایم ایف کے مجموعی $155 ارب میں سے 71.7% کے قرضہ دار ہیں. یعنی کہ پاکستان سمیت 10 ملک ایسے ہیں جنہوں نے $155 ارب میں سے 71.7% جو ہے قرضہ لیا، اور باقی جتنے بھی 93 ملک ہیں انہوں نے تقریباً جو ہے وہ 30% قرضہ لیا، اور 10 ملکوں کی فہرست میں پاکستان بھی شامل ہیں جنہوں نے 71.7% قرضہ جو ہے وہ لیا ہے اور اس کو سود سمیت واپس کرنا ہے.
تو یہ جی پاکستان کی تازہ ترین صورتحال ہے، اور ہمارے اسحاق ڈار سمیت، وزیر خزانہ سمیت، اور ہمارے وزیر اعظم سمیت تمام تر جو ہیں وہ جس دن یہ اسٹاف لیول معاہدہ ہوا ہے تو الحمدللہ ایسے کر رہے تھے کہ جیسے بہت بڑی اچیومنٹ حاصل کی ہے، حالانکہ لیا قرض ہے۔ اللہ پاکستان کا حامی و ناصر، ابھی تک کے لیے اتنا، اپنا کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔